एक दिन इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने एक पत्थर की तरफ इशारा करके अबू साकिर से कहा कि तुम्हारे लिए तो ये पत्थर बेजान है और ना ही ये हरकत कर सकता है। तुम इस पत्थर के अंदर तेजी और हरकत नहीं देख सकते। ये तुम्हारे इल्म की कमी है जो तुम्हें इस पत्थर के अंदर की हरकत नहीं देखने देती। एक वक्त ऐसा आएगा जब लोग पत्थर के अंदर की हरकत को देख सकेंगे। 18वीं सेंचुरी में डिस्कवर किया गया कि सब कुछ एटम से बना है और एटम में इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के अराउंड हरकत करते हैं। अब सोचो, आज से सदियों पहले अगर कोई इंसान एटम के अंदर की मूवमेंट को बता दे तो उसका इल्म किस हद तक होगा। आज की इस वीडियो में आप इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के इल्म के किस्से जानकर हैरान रह जाएंगे। लेकिन उससे पहले इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की हिस्ट्री को जानते हैं। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम 702 या 700 ईस्वी को मदीना में पैदा हुए। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम करबला से 22 साल बाद पैदा हुए थे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम मौला अली अलैहिस्सलाम की नस्ल में से थे, यानी कि आप मेरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल में से थे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम हजरत अबू बकर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की नस्ल में से भी थे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी के पहले 14 साल अपने दादा इमाम हुसैन उलाउद्दीन अलैहिस्सलाम के साथ गुजारे, जो कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे थे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का बचपन रिलीजन, साइंस और कुरान सीखने में गुजरा। काफी किताबों में लिखा गया है कि जब इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम छोटे थे तो वह अपने वालिद इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम के बनाए हुए इंस्टीट्यूट में आते थे और वहाँ के यंग स्टूडेंट से सीखने की बजाय वो उनके साथ कई सीरियस मैटर डिस्कस करते। यहाँ तक कि फादर ऑफ केमिस्ट्री जाबिर बिन हयान इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के स्टूडेंट थे। जाबिर बिन हयान अलकमी केमिस्ट्री, फार्मेसी, फिलोसफी, एस्ट्रोनॉमी और मेडिसिन के एक्सपर्ट थे। उन्होंने केमिस्ट्री में बहुत कुछ कंट्रीब्यूट किया है और बहुत सी इन्वेंशन भी की है। जाबिर बिन हयान इतने बड़े साइंटिस्ट खुद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की स्टूडेंट थे। इसी तरह इमाम अबू हनीफा, जो कि इस्लाम के बहुत बड़े स्कॉलर है, वो भी इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के स्टूडेंट थे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के हजारों स्टूडेंट थे, जिनमें बहुत से फिलोसोफर और साइंटिस्ट बने। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने इल्म को बहुत प्रमोट किया। एक दिन इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने एक नौजवान को देखा जिसके कपड़ों पर कलम की स्याही लगी हुई थी और वह इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से अपने कपड़े छुपा रहा था। तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कलम की स्याही से परेशान न हो, क्योंकि यह मर्द का अत्र और औरत का सियो है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने अपने दौर में बहुत से एजुकेशन इंस्टीट्यूट भी खोले, जिससे कोई लोगों ने इल्म हासिल किया। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम कुरान, साइंस, हदीस, जोरिश स्टूडेंट और एथिक्स के मास्टर थे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फिजिक्स में कई कंट्रीब्यूशन किए जो कोई सोच भी नहीं सकता। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने ओपेसिटी और ट्रांसपेरेंसी मटेरियल जैसे लॉस बनाए। आज ये थ्योरी लॉस ऑफ फिजिक्स में से एक है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने अपने बचपन का काफी वक्त अपने वालिद इमाम बाकर अलैहिस्सलाम के साथ गुजारा। इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम भी बहुत बड़ी इल्मी पर्सनैलिटी थी। इसी वजह से यही इल्म इनके बेटे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के मुंतकिल हुआ। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम बचपन से ही बहुत इंटेलिजेंट थे। जब इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम 11 साल के थे तो एक दिन इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम क्लास में एंटर हुए जहाँ लोग एस्ट्रोनॉमी डिस्कस कर रहे थे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने कहा कि जमीन फ्लैट नहीं है, क्योंकि जिस तरह सूरज मशरिक से निकलता है और मगरिब में गुरूब होता है और जिस तरह 24 घंटों में दिन रात बदलते हैं, इस वजह से जमीन का फ्लैट होना मुमकिन नहीं है। सब लोग ये सुनकर हैरान हो गए कि एक 11 साल का लड़का इतना कुछ कैसे जानता है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने 12 साल की उम्र में अरिस्टोटल की 4 एलिमेंट थ्योरी को भी रिजेक्ट कर दिया था और फरमाया कि मुझे हैरानी है कि अरिस्टोटल जैसा इंसान आखिर कैसे कह सकता है कि इस दुनिया में सिर्फ 4 एलिमेंट्स हैं, जमीन, हवा, आग और पानी, जबकि जमीन कोई एलिमेंट नहीं है। इसके अंदर एलिमेंट्स है। जमीन में मौजूद हर मेटल एक एलिमेंट है। इस टोटल की इस 4 एलिमेंट थ्योरी पर 1000 साल तक लोग यकीन करते रहे, क्योंकि अरिस्टोटल बहुत बड़े फिलोसोफर थे। इसीलिए किसी की भी हिम्मत नहीं हुई कि इनकी इस थ्योरी को रिजेक्ट कर सके। लेकिन 12 साल के लड़के इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने इसे गलत साबित किया और आज के केमिस्ट्री 118 एलिमेंट को रिकॉग्नाइज किया है। एक दिन जाबिर बिन हयान, इन्हें फादर ऑफ केमिस्ट्री कहा जाता है, उन्होंने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से पूछा कि आपकी बीमारी के बारे में क्या ख्यालात है, क्या बीमारी अल्लाह की तरफ से आती है या फिर ये एक्सीडेंटल है। तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बीमारियां 3 तरह की होती हैं, कुछ अल्लाह की तरफ से आती हैं, कुछ हम पैदा करते हैं और कुछ छोटे जानदारों की वजह से होती है। जैसे बुढ़ापा एक ऐसी बीमारी है जो अल्लाह की तरफ से आती है, जिससे कोई बच नहीं सकता। इसी तरह कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो हमारे कम इल्म और हमारी झूठी ख्वाहिशां करने की वजह से होती है, जिनके बारे में अल्लाह ने कुरान में
فرمایا ہے کہ زیادہ مت کھاؤ اور پیو، اگر ہم کم کھائے اور کم پیے تو ہمارا جسم کئی طرح کی بیماری سے بچا رہتا ہے، اور تیسرا طرح کی بیماری وہ ہے ہمارے جسم کے دشمنوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ یہ دشمن بہت چھوٹے ہیں، ان سے لڑنے کے لیے اللہ نے انسان کے جسم کو بہت بڑی تعداد میں گاٹھ دیے ہیں۔ یہ ہمارے جسم کے اندر موجود ہے جو کہ بہت چھوٹے ہیں، انہیں انسانی آنکھ دیکھ نہیں سکتی، جیسے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ کچھ بیماریاں انسان کے زیادہ کھانے کی وجہ سے ہوتی ہے۔ ماڈرن سائنس نے ڈسکور کیا ہے کہ کم کھانا انسان کی عمر کو بڑھاتا ہے اور یہ باڈی میں انفلیمیشنز کو ریڈیوس کرتا ہے، اور روزہ رکھنے سے باڈی کا بلڈ شوگر کنٹرول ہوتا ہے، اور روزہ رکھنا انسان کو کینسر جیسی خطرناک بیماری سے بھی پروٹیکٹ کر سکتا ہے۔ اسی طرح امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ کچھ بیماریاں انسان کے جسم کے دشمنوں کی وجہ سے ہوتی ہے، اور ان سے لڑنے کے لیے اللہ نے انسان کے جسم میں ایسے گارڈز رکھے ہیں جو کہ باڈی کو پروٹیکٹ کرتے ہیں۔ یہاں امام جعفر صادق علیہ السلام نے وائرس اور بیکٹیریا کی بات کی ہے جو انسان کی باڈی کے لیے خطرناک ہوتے ہیں، اور وہ گارڈز انسان کا امیون سسٹم ہے جو ان وائرس سے باڈی کے پروٹیکٹ کرتا ہے۔ اسی طرح ایک بار امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ یہ جو آسمان پر ستاروں کا جھرمٹ تم دیکھتے ہو، ان میں سے کئی ستاروں ایسے ہیں جو سورج سے کئی زیادہ روشن ہیں۔ اس وقت لوگوں کو اسپیس کے بارے میں اتنا علم نہیں تھا، تو اس وجہ سے لوگوں نے امام جعفر صادق علیہ السلام اس تھیوری کو بالکل ایکسپیکٹ نہیں کیا، لیکن امام جعفر صادق علیہ السلام کی وفات کے 12 صدیوں کے بعد یہ ڈسکور کیا گیا کہ یونیورس میں ایسے بہت سے اسٹارز ہیں جو کئی بلین ٹائمز ویرائٹ ہے، انہیں کوسرز کہا جاتا ہے۔ ان کوسرز کی لائٹ 10,000 بلین ٹائمز سورج سے زیادہ ہوتی ہے۔ انسیڈنٹ بہت کمال کا ہے۔ ایک دن ایک فزیشین میڈیسن کی کتاب پڑھ رہا تھا، اس نے کتاب پڑھنے کے بعد امام جعفر صادق علیہ السلام سے کہا یہاں تک کہ آپ بھی اس علم کے محتاج ہیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ ہمیں اس کی ضرورت نہیں، ہم جو جانتے ہیں وہ اس سے بہتر ہے جو تم جانتے ہو۔ تو اس فزیشین نے پوچھا کیسے؟ تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہم سردی سے ہونے والی بیماریوں کا علاج گرم دوا سے کرتے ہیں، اور گرمی میں ہونے والی بیماری کا علاج ٹھنڈی دوا سے کرتے ہیں۔ ہم خشکی سے ہونے والی بیماریوں کا علاج گیلی دوا سے کرتے ہیں، اور گیلی سے ہونے والی بیماریوں کا علاج خشکی کی دوائی سے کرتے ہیں۔ جیسے ہی اس فزیشین نے یہ سب سنا، اس نے کہا کہ آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں، یہی میڈیسن کی اصل سائنس ہے۔ یہ انسیڈنٹ تو اور بھی انٹرسٹنگ ہے۔ ایک دن امام جعفر صادق علیہ السلام اپنے اسٹوڈنٹ کو فلسفی سکھا رہے تھے، تب امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اس یونیورس کی ہر چیز حرکت میں ہے، اگر ایسا نہ ہوتا تو چیزوں کی شکل ویسی نہ ہوتی جیسی اب ہے۔ تو جابر بن حیان نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا کیا آپ کو پورا یقین ہے کہ ہر چیز حرکت میں ہے؟ تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہاں مجھے پورا یقین ہے۔ تو جابر نے پوچھا کیا آواز بھی حرکت کرتی ہے؟ تو امام جعفر صادق نے فرمایا ہاں آواز میں بھی حرکت ہوتی ہے، لیکن آواز کی رفتار روشنی کی رفتار سے کم ہے۔ 17 سنچری میں گلیلی جیسی سائنٹسٹ کی کنٹریبیوشن سے یہ ڈسکور کیا گیا کہ ساؤنڈ کی اسپیڈ لائٹ کی اسپیڈ سے سلو ہوتی ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کے دور میں لوگوں کا یہی ماننا تھا کہ ارتھ ہمارے سولر سسٹم کا سینٹر ہے، اور سورج چاند اور دوسرے پلینٹس اس کے اراؤنڈ گھومتے ہیں۔ یہاں تک کہ اس وقت سے پہلے فیمس گریک فلسفر ایرسٹوٹل کا بھی یہی ماننا تھا، لیکن امام جعفر صادق علیہ السلام نے اس تھیوری کو ریجیکٹ کر دیا اور فرمایا کہ زمین سورج کے اراؤنڈ گھومتی ہے اور زمین کے خود اپنے ایکسس پر روٹیٹ کرتی ہے۔ آپ بہتر جانتے ہیں کہ کون سچا تھا۔ 1543 میں نیکولس کوپرنیکس نے یہ ڈسکور کیا کہ زمین سورج کے اراؤنڈ گھومتی ہے، نہ کہ سورج زمین کے۔ ایک دن نہ ابو مسلم نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا کہ وہ کون سی چیز ہے جو سورج کو چاند سے زیادہ گرم بناتی ہے؟ تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ نے سورج کو آگ کے نور اور پانی کی شفافیت سے پیدا کیا ہے، اس پر ایک کے بعد ایک ساتھ لیئرز لگائی اور پھر اسے آگ کے کپڑے پہنائے، پھر یہ چاند سے زیادہ گرم ہو گیا۔ محمد بن مسلم سے پوچھا کہ چاند کو کیسے بنایا گیا؟ تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ نے چاند کو آگ کی روشنی اور پانی کی صفائی سے بنایا۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ناسا کو مون کے سیڈ آف ریجنز میں آئس کی سیم میں پانی ملا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کی وفات 765 عیسوی میں ہوئی تھی۔ سورج کے مطابق امام جعفر صادق علیہ السلام کو المنصور نے زہر دے کر شہید کیا تھا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسلام میں ہمارے پاس کتنی کمال کی علمی پرسنالٹی تھی، لیکن پھر بھی ہم کبھی ان کی بات نہیں کرتے۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی نسل جیسا علم نہ کسی کے پاس تھا اور نہ ہی ہوگا۔